पुराना फर्नीचर और सादा सा बेडरूम, क्या आपको आराम और आसाइश पसंद नहीं? इसमें हर तरह का आराम और आसाइश मुझे हासिल है। बेड होता है सोने के लिए, वो मुहैया है। कुछ किसी वक्त अलहदगी में बैठकर लिखना पढ़ना हो तो ये टेबल मौजूद है। ये जो मेरा जिस पर आप बैठे हैं सोफा, ये भी सोफा कम बेड है। ये खुल जाता है और रात को मेरी अहलिया का बेड यही होता है। ये छोटा सा हमारा एक घर है और दर हकीकत तो ये पुराने अकेडमी के फ्लैट्स हैं, तो उनमें से एक में मेरी रिहाइश है। इस यहाँ मुझे अब हो गए हैं सन 77 से आप समझिए 25 वर्ष। वैसे ये बेड मेरा जो है ये तो सन 55 से है। तो बाकी हर चीज है। ये गर्मी में ठंडे पानी के लिए छोटा सा फ्रिज में रखा हुआ है। तो जो आसाइशें हैं दुनिया की, अल्लाह का शुक्र है, वो सब हासिल है। आलमे दीन की जिंदगी और आम आदमी की जिंदगी में कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं होना चाहिए। एक वो लोग हैं जो खुद कारोबार करते हैं, अगर अच्छा कमा रहे हैं तो वो अच्छा खाएं, अच्छा पहने, अच्छी जगह रहे, उनका हक बन जाता है। लेकिन उलमाए दीन का मामला ये है कि उनकी खिदमत जो है माशरा करता है। वो सुबह हल्का फुल्का नाश्ता करते हैं। आप नाश्ते में शहद का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये शकील ग़िज़ा नहीं है? नहीं, एक तो कुरान मजीद में शहद के बारे में है कि फीहे शिफाउन लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है। और वैसे भी इसको तो मेडिकल लाइन में भी कहा जाता है कि हल्की शय है। आप पेशे के एतबार से डॉक्टर थे, आपने डॉक्टरी छोड़ दी, ये तो पेशे के साथ इंसाफ नहीं है। ये बात एक हद तक सही है आपकी, लेकिन सूरत असल में ये है, अच्छी से अच्छी एजुकेशन, मेडिकल एजुकेशन हासिल किए हुए लोग हमारे यहाँ कसरत के साथ मौजूद हैं और मरीजों के इलाज की जरूरत तो पूरी हो रही है। लेकिन ये खला है बहुत बड़ा कि हमारे यहाँ तालीम याफ्ता, जो जदीद तालीम याफ्ता लोग हैं, उन तक कुरान की दावत नहीं पहुंच रही है। एक गैप है दरमियान में, कम्युनिकेशन गैप है, क्योंकि हमारे उलमाए किराम जो है वो उस आज की सतह जो है ज़हन की और फिक्र की और साइंटिफिक खासतौर पर मालूमात की, उस पर नहीं है। लेकिन ये काम अल्लाह ताला ने मुझे इसकी सलाहियत दी है, तो मैंने हमा वक्त अपने आप को इस काम के लिए। आपकी तकारीर वीडियो पर भी मौजूद है, जबकि आम तासुर है कि तस्वीर हराम है इस्लाम में। असल में तस्वीर जो है कुरान मजीद में तो उसकी हुर्मत नहीं आई है। हुर्मत जो आई है वो हदीस नबवी में है। और उस जमाने में तस्वीर हाथ से बनाई जाती थी, या मुजस्समा हाथ से तराशा जाता था, जिसको कि हुजूर ने हराम करार दिया। अलबत्ता जब कैमरे की इजाद हुई तो एक इख्तलाफ हो गया। आलम अरब के उलमा की अक्सरियत की राय ये हुई कि कैमरे पर इतलाक नहीं होता उसका, इसलिए कि उसमें हाथ का कोई अमल नहीं है। इस एतबार से हमने इसको एक्सटेंड किया और ये ऑडियो विजुअल जिस कदर मुअस्सिर बनता है लोगों के लिए, तो जाहिर बात है कि हम वो तासीर चाहते हैं, दीन की दावत के अंदर वो तासीर पैदा हो जाए, तो हम उसे इस्तेमाल कर रहे हैं। कौन सी कुतुब का मुतालिया करते हैं? इख्तलाफी नुक्ता नजर की कुतुब भी देखते हैं? बहुत कम। मेरे नजदीक अल किताब कुरान मजीद है, इसलिए कि इंसान की असल जरूरत है हिदायत, और किताब हिदायत जो है सिर्फ कुरान है, उसके सिवा कोई किताब नहीं। अलबत्ता यह कि कुरान मजीद ही की वजाहत पर मुश्तमिल अहादीस हैं, उनका भी मुताला करता हूँ, और खास तौर पर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर खुलफाए राशिदीन के दौर की तारीख जो है वो मेरा मौजू है, मुताला है। आपने आम उलमाए दीन के बरक्स तहरीर की बजाय तकरीर को जरिया इजहार बनाया, इसकी क्या वजह है? असल में मैंने चूंकि अपने काम का आगाज किया था दर्स कुरान से, उसी की बुनियाद पर अपने हल्के जो है ऑर्गेनाइज किए, तो इससे गोया कि अल्लाह ताला ने मेरी जबान को खोल दिया, खास तौर पर कुरान के साथ। तो यही चीज आगे बढ़ी और बाद में मुझे इससे बड़ी तस्कीन हासिल हुई कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कभी कुछ लिखा नहीं, बल्कि आपका जो मीडियम था लोगों से राब्ते का और दावत का, वो स्पोकन वर्ड था। गोया कि ये दो ईमान के लाजमी तकाज़े हो गए कि एक तो दिल में ईमान हो, यकीन वाला ईमान, पर्सनल कन्विक्शन की शक्ल इख्तियार कर ले। आपके जेर निगरानी कितने मदारस, मसाजिद वगैरह चल रहे हैं? हमारे जेर निगरानी कोई मसाजिद और मदारिस नहीं है। एक कुरान अकेडमी है,
ایک قرآن کالج ہے، اس میں ہم گریجویشن کراتے ہیں لوگوں کو، لیکن عربی اور قرآن اس میں ہم نے لازم سبجیکٹس رکھے ہیں۔ ایک ہمارا 1 ایئر کورس چلتا ہے ایڈلٹس کے لیے، کوئی ڈاکٹر ہیں، کوئی انجینئر ہیں، انہوں نے دنیاوی تعلیم حاصل کی ہے لیکن دینی تعلیم سے بالکل بے بہرا ہیں، تو ہم 1 سال کے لیے انہیں یہاں بلاتے ہیں اور وہ ہم انہیں عربی پڑھاتے ہیں، قرآن پڑھاتے ہیں۔ باقی ہم نے کوئی علیحدہ سے مساجد کوئی تعمیر کرنے کا اپنا منصوبہ نہیں بنایا۔ مساجد تو ہم سمجھتے ہیں جو بھی عام مسلمانوں کی ہیں اسی میں ہمیں بھی نماز پڑھنی چاہیے، ورنہ علیحدہ مساجد بنانے کا مطلب ہو جاتا ہے گویا کہ آپ کوئی ایک نیا فرقہ ایجاد کر رہے ہیں۔ آپ نے دیگر اسلامی جماعتوں کی موجودگی میں اپنی ایک الگ تنظیم قائم کی، ایک 1.5 اینٹ کی الگ مسجد بنائی، تو جب عالم دین ہی اکٹھے نہیں ہیں تو اتحاد امت کیسے ممکن ہے؟ عالم دین بھی اکٹھے نہیں ہیں اور اتحاد امت بھی ممکن نہیں ہے۔ جو چیز ممکن ہے وہ یہ ہے کہ کوئی ایک نئی جماعت ابھرے اور اس کی قیادت کی اپیل جتنی عام ہو جائے کہ لوگ اس کے گرد جمع ہو جائیں۔ جب تک یہ ماڈل دنیا میں نہیں آتا کہ ہم کسی پوری دنیا کو بلا سکیں، آؤ کم اینڈ سی ود یور اون آئیز دس از اسلام، یہ ہم نے قائم کر دیا، آؤ دیکھو اس کی سیاست کیا ہے، اس کی معیشت کیا ہے، اس کی معاشرت کیا ہے، کم اینڈ سی فار یور سیلف، اس وقت تک امت مسلمہ کے حالات نہیں بدلیں گے۔ کیا آپ اپنے آپ کو انقلابی رہنما سمجھتے ہیں جس کے گرد سب لوگ اکٹھے ہو جائیں؟ میں اپنے آپ کو ایک انقلابی داعی سمجھتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت پر منحصر ہے کہ وہ کس کو کس وقت قبول فرما لیتا ہے، کس کے لیے پھر عوام کے اندر جو ہے ایک قبول عام کی کیفیت پیدا کر دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ ایک اسلامی معاشرے میں مولوی کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ اصل میں ہم نے اسلامی معاشرے میں مولوی کو ایک پروفیشن کی حیثیت دے دی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے عام لوگ نہ دین پڑھتے ہیں اور نہ ہی بنیادی تعلیمات دین کی سیکھتے ہیں، تو انہیں ایک احتیاج ہے، کسی کا باپ فوت ہو گیا، نماز جنازہ پڑھانی ہے تو مولوی چاہیے، حالانکہ اس کے اپنے بیٹے کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ خود نماز جنازہ پڑھائے۔ کسی بچی کا نکاح ہے، اب وہاں مولوی چاہیے، حالانکہ ہمارے ہاں کوئی مولوی پروفیشن اسلام میں نہیں ہے، کوئی پریسٹ ہوڈ نہیں ہے، کوئی پریسٹ کلاس نہیں ہے، کوئی برہمنزم نہیں ہے، کوئی بابائیت نہیں ہے، تو ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ نماز میں امامت کرے۔ تو اس اعتبار سے یہ پیشہ کوئی اسلام میں نہیں ہے۔ ان کے ادارے کے زیر انتظام خواتین کالج بھی کام کر رہا ہے، جہاں وہ کبھی کبھی لیکچر دینے جاتے ہیں۔ یہ علم کا حاصل کرنا فریضہ ہے ہر مسلمان پر اور علم آدم الاسماء کلھا، حضرت آدم کو جو اللہ تعالیٰ نے عمل کی میں تمام اسماء کا علم دے دیا تھا، در حقیقت اس کی ایکسفولیشن ہو رہی ہے، وہ علم کھل رہا ہے، جیسے کہ آم کی گٹھلی میں سے آم کا درخت برآمد ہوتا ہے۔ خواتین کے حوالے سے آپ کا موقف سخت ہے، اس کا کیا خاص پس منظر ہے؟ میرے نزدیک میرا موقف ہرگز سخت نہیں ہے، اسلامی احکام کے عین مطابق ہے۔ اس میں خواتین پر کوئی پابندیاں نہیں ہیں، بلکہ خواتین کے لیے دائرہ کار علیحدہ رکھا گیا ہے۔ وہ پڑھیں لیکن ان کے مدارس علیحدہ ہونے چاہیے، لڑکوں اور لڑکیوں کی مخلوط تعلیم ہونی چاہیے، کالج ہوں، یونیورسٹیز ہوں۔ تو یہ اصل میں چونکہ مرد اور عورت کے درمیان اور خاص طور پر نوجوان مرد اور نوجوان عورت کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی فطری کشش رکھی ہوئی ہے، اور اس کو آپ کو معلوم ہے کہ فرائڈ تو یہاں تک کہتا ہے کہ سب سے بڑا ہی انسان کا موٹیو جو ہے، سب سے زیادہ پوٹنٹ، وہ سیکس ہے۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ اس میں کوئی جو ہے انارکی پیدا نہ ہو جائے، بدنظمی نہ ہو، آوارگی نہ ہو، تو یہ احکام دیے ہیں، اور پردہ ہے، مخلوط معاشرت سے روکا گیا ہے، کورنگ آف دی باڈی کے احکام ہیں، عورت کے لیے علیحدہ ہے، مرد کے لیے علیحدہ ہے۔ کیا عورت کے چہرے کا پردہ لازم ہے؟ ہاں، میرے نزدیک نامحرم کے سامنے وہ کھلے چہرے کے ساتھ نہیں آ سکتی۔ ایک تو ستر ہے، اس کا پورا جسم ڈھکا ہونا چاہیے سوائے چہرے کی ٹکیا، سوائے ہاتھ کلائی سے نیچے اور پاؤں ٹخنے سے نیچے۔ نماز ظہر ادا کی۔ کالج کے ساتھ ہی ان کی بیٹی کا گھر واقع ہے، نواسے نواسیاں ان سے ملے۔
बच्चों के साथ दोपहर का खाना खाया। आपकी शख्सियत में काफी सख्ती नजर आती है, इससे लताफत के हवाले से आपकी क्या दिलचस्पियां हैं? मैं कुरान मजीद की क़िराअत का आशिक हूँ, खास तौर पर शेख महमूद खलील अल-हुसरी मरहूम, अब्दुल बासित अब्दुल समद मरहूम, इनसे मैं बचपन में मौसीकी का बहुत रसिया था और अच्छा गालिया करता था। आवाज के अंदर एक कैफियत थी और मुझे खास तौर पर सहगल के गाने इंतहाई पसंद थे। यानी यूं समझिए कि कोई मीलों दूर से भी सहगल की आवाज आ रही हो तो मेरा जो एंटीना है कान का उसको कैच कर लेता था। फिर मैंने रफ्ता रफ्ता फिर अपनी शऊरी जिंदगी का जब आगाज हुआ है तो उसको सब्स्टिट्यूट किया मैंने पुरानी मजीद की तिलावत से। ड्रामों और अदाकारी के हवाले से आपकी क्या राय है? ड्रामे देखते हैं? ड्रामे में मेरे नजदीक ये जो इंसान किरदार इख्तियार करता है मसनूई, एक आपका अपना कैरेक्टर है और एक कैरेक्टर आप अपने ऊपर ओढ़ते हैं, वो मसनूई किरदार है आपका। मेरे नजदीक इसके नतीजे में उस अदाकार या अदाकारा की अपनी शख्सियत खत्म हो जाती है। तो इंसानी शख्सियत बड़ी कीमती शय है, उसे रिजर्व होना चाहिए, डेवलप होना चाहिए। मेरे नजदीक सिनेमा या टेलीविजन का असल रोल जो है वो होना चाहिए वाकयात की अक्कासी है। कोई वाकया हुआ है उसको आप डॉक्यूमेंट्रीज के जरिए से और एजुकेशन के पर्पसेस के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए। अपनी जमात के अरकान से मुलाकात की और तंजीमी अमूर पर सलाह मशवरा किया। आपकी कायम करदा तंजीम इस्लामी के अमीर आपके बेटे और उसकी नाज़मा आपकी अहलिया हैं, क्या ये अकरबा पर भी नहीं है? ये अकरबा परवरी तो इस सूरत में होती है अगर इन दो अहदों के साथ कोई मनफातें होती, कोई तनख्वाहें होती, कोई और इस तरह की चीजें होती। सूरत असल में ये है कि मेरी अहलिया तो जब से ये कायम हुआ था हल्का ख़वातीन उस वक्त से नाज़िमा है और सही तरीन सूरत यही थी कि तंजीम इस्लामी के अंदर ख़वातीन का हल्का जो है उसकी नाज़िमा जो है अगर अहल हो मेरी अहलिया तो उन्हीं को होना चाहिए ताकि मेरे साथ राब्ता उनका कॉन्टेक्ट जो है वो सही रहे। और जाहिर बात है कि अभी तंजीम इस्लामी की जिद्दोजहद किसी हुकूमत के बनाने के तो आसपास भी नहीं है कि कोई लालच नजर आता हो कि इस तरीके से हुकूमत के अंदर कोई हिस्सा मिल जाएगा। अभी तो बड़ी लंबी जिद्दोजहद है और उसमें कुर्बानियां ही देनी है। तो इसके एतबार से इसके अंदर सिरे से कोई हर्ज नहीं है कि बेटे को नामजद किया जाए। उन्हें बच्चों से बहुत प्यार है। शाम को पोती और पोते के साथ वक्त गुजारते हैं। रात के खाने का इंतजाम उनके बेटे के हाथ था। जाती हवाले से आपके ज़राए आमदन क्या है? इस वक्त मेरी कोई आमदनी नहीं है। अंजुमन खुद्दामुल कुरान ने मुझे रिहाइश प्रोवाइड की है और रिहाइश के साथ सारी उसकी सहूलतें जो है वो भी है और मेरी सारी किताबें, मेरे सारे ऑडियो वीडियो ये सब अंजुमन के पास है। उसके ट्रेडिंग से या उसकी सेल से मुझे कोई एक पैसे का भी मनफात नहीं होती। तो बाकी ये कि दाल रोटी का मामला रह जाता है तो वो मेरे बच्चे माशाल्लाह मुख्तलिफ जॉब्स पर हैं, वो सपोर्ट कर रहे हैं। क्या औरत को घर से बाहर मुलाजमत का हक है? असल में इसके लिए जरूरी है कि पर्दा और सत्र के अहकाम को मलहूज रखते हुए अगर कहीं कोई इम्कान हो तो कोई हर्ज नहीं है। कश्मीर के जहाद के हवाले से आपकी राय दूसरे उलमा से मुख्तलिफ है, इसकी क्या वजह है? असल में मेरे नजदीक जिहाद तो किसी भी स्ट्रगल को कहते हैं। फ्रीडम स्ट्रगल ये भी जिहाद है। ये जो कुछ आजकल हो रहा है ये हम जिहाद के लफ्ज को इस्तेमाल कर लेते हैं। तो कश्मीर का मामला भी ये है कि ये कश्मीर के लोगों को हिंदुस्तान से आजादी हासिल करने की जिद्दोजहद करने का हक हासिल है, लेकिन उसमें भी एक राय हो सकती है। मेरी राय ये है कि अगर वो हथियार न उठाते तो बेहतर था। पॉलिटिकल मूवमेंट लेकर चलते हैं। पॉलिटिकल मूवमेंट में अगर कोई 1 लाख का जुलूस निकले और उसके ऊपर फायरिंग हो और 100 आदमी मारे जाएं तो उसका पूरी दुनिया के अंदर इफेक्ट जो होगा वो बहुत मुख्तलिफ होगा। तो असल में सियासी तहरीक चलती तो इतनी जाने भी न जाती, इससे कम जानों के अंदर उसका इफेक्ट बहुत ज्यादा होता। आपने तालिबान की हमायत की, क्या ये फैसला गलत नहीं था? पता नहीं, मैं पूरी तरह मुतमईन हूँ अभी कि हमारा उनका साथ ताउन और उनको तस्लीम करना बिल्कुल सही था। इसलिए कि तालिबान ने
پورے افغانستان میں سوائے 5% علاقے کے یا میکسیمم 7% ہوگا، پورے افغانستان میں پورا امن و امان قائم کیا۔ باقی انہوں نے شریعت کے احکام نافذ کیے، ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، ظاہر بات ہے کہ ان کی اپنی کچھ ریسٹرینٹس بھی تھیں اور انہیں تجربہ نہیں تھا، تو بہت سی چیزیں ہیں اپنی جگہ پر، لیکن بحیثیت مجموعی وہ ایک صحیح اسلامی حکومت تھی۔ صحیح اسلامی نظام ابھی قائم نہیں ہوا تھا، یہ حکومت تو اسلامی تھی۔ آپ نے جماعت اسلامی کیوں چھوڑی تھی؟ جماعت اسلامی کو میں نے جوائن کیا تھا یہ سمجھ کر کہ یہ ایک اصولی اسلامی انقلابی جماعت ہے اور اس کا جو طرز عمل ہے وہ انقلابی ہے، اور یہی بات ہے کہ سیاست میں اس نے سن 41 میں یہ قائم ہوئی اور اس نے کسی سیاست میں حصہ نہیں لیا، کسی الیکشن میں حصہ نہیں لیا، یہاں تک کہ سن 46 کا جو بہت ہی زیادہ اہم الیکشن تھا جس کے نتیجے میں پاکستان وجود میں آیا، اس میں بھی حصہ نہیں لیا، ووٹ بھی نہیں ڈالے، نہ اس کے لیے کوئی کسی کو سپورٹ کیا۔ پاکستان میں آ کر انہیں محسوس ہوا کہ یہاں اب پولیٹیکل جو ہے ویکوم ہے، اور ہم ذرا پاکستان کا جو نعرہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اسے ہم اون کر کے تو ہم اگر انتخابات میں آئے تو جلدی ہم اقتدار پر پہنچ جائیں گے۔ تو جب جماعت نے وہ راستہ اختیار کر لیا اور مولانا مودودی مصر رہے، حالانکہ خاصی مؤثر جماعت کے اندر یہ رائے آ گئی تھی سامنے کہ یہ ہم غلطی کر بیٹھے ہیں، ہمیں واپس ہونا چاہیے، لیکن مولانا جو ہے اپنے اس فعل پر جازم رہے، تو پھر ہم لوگوں نے علیحدگی اختیار کی۔ آپ اپنی زندگی کی تمام تر جدوجہد کے باوجود کوئی انقلاب نہیں لا سکے، کیا آپ اپنے کام سے مطمئن ہیں؟ میں اپنے کام سے بالکل مطمئن ہوں، انقلاب روز روز نہیں آیا کرتے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ انبیاء کرام میں سے بھی صرف ایک شخصیت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کے دست مبارک سے ایک انقلاب برپا ہوا، اور یہ انقلاب ایک مرتبہ اور آنا ہے جس کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور وہ جب ہوگا تو پوری دنیا پر خلافت کا نظام قائم ہوگا، لیکن یہ انقلاب میرے نزدیک کئی نسلوں میں مکمل ہوگا۔ اب ان کے آرام کا وقت تھا جس پر ان سے اجازت تھی۔